नमस्कार, आपण पाहत आहात YBN न्यूज मराठी। तुमचा आवाज बनेल आता तुमची ताकद। मुफ्ती साहब का इस्तेमाल करें। यूसुफ साहब नहीं वीडियो देना फोटो हमारे नाज़रीन भी इस्लाम माशरा के और आपके हसन का है गवाले गवाले नवलवा मुसलमानों को काटने की शक्ल में बनाई उनके खाने पीने का नज़म भी हम करते हैं अगर जिसको ज़रूरत होती है। जैसा आप जानते हैं कि जमीयत उलमा तारीख़ हिंदुस्तान की तारीख़ी जमात है, सबसे बड़ी जमात है, बावकार जमात है। और ये मुसलमानों की 105 साल से नहीं 200 साल से जो है ये खिदमत करते हुए आ रही है। 200 साल से हिंदुस्तान को किस तरह से आज़ाद किया गया, इसकी कुर्बानी का अगर हम खोलने बैठे तो सैकड़ों घंटे में ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि हज़ारों में लाखों की तादाद में लोगों ने कुर्बानियाँ दी है। उसके बाद हमारा मुल्क आज़ाद हुआ है और जब से लेकर आज तक चाहे मिली मसाइल हो, शरई मामला हो, खानका का मामला हो, मकातिब का हो, मदारिस का हो, मसाजिद का हो, शरीयत का हो, लॉ मुस्लिम परसल्ला का हो, सबसे पहले जमीयत उलमा ही हुकूमत से आग में आग डालकर और अपने शरीयत को मजबूती के साथ चलकर उसको कायम और दायम रखे हुए है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को आम करने के लिए हर वक्त इसके खातिन मुदामिन तैयार रहते हैं पूरे मुल्क में। चाहे फसादात का मामला हो, चाहे बेकसूर नौजवानों की गिरफ्तारी का मामला हो, चाहे कुदरती आफात में किसी सैलाब में नुकसान हो जाए, वहाँ सबसे पहले मदद के लिए जमीयत उलमा पहुँचती है। कई जगह पर जमीयत कानूनी बसाई गई है, 19 एकड़ ज़मीन ली गई है, 4-4 लाख रुपए खर्च करके मकान दिए गए हैं। और ये मकान जो है जमीयत उलमा कोई जात पात नहीं करती, 4-4 लाख रुपए खर्च करके इसके अंदर गैर मुस्लिमों को भी दिया। हमने खुद देखे है, हमारे हाथों से सामने चाबियाँ दी गई है और वो नुकसान हो गया है तो उनको भी उसकी मदद की है। औरंगाबाद में जो है 7 दुकानें जल गई थी, 56 दुकानें मुसलमानों की 62 में से 6 दुकानें गैर मुस्लिम की थी, उनको हमने भी मदद दी है। 25-25 हज़ार रुपये उनको चीज देकर उनको भी जो है कारोबार में खड़ा की है। हर काबिल सदर एहतराम जमइयत उलमा मराठवाड़ा के सदर हज़रत मौलाना मुफ्ती मिर्ज़ा करीम बेग साहब नदवी, ऐसे ही हमारे अजीज़ दोस्त जमइयत उलमा शहर औरंगाबाद के सदर हाफिज़ अब्दुल अज़ीम साहब, माशाअल्लाह उनका नाम अजीम है और उनकी खिदमत भी यकीनन अजीम है। इसी तरीके से जमइयत उलमा शहर औरंगाबाद के तमाम ही ज़िम्मेदारान और इस प्रोग्राम के रूह ताहिर साहब सौदागर, अल्लाह तबारक व ताला उनके जान माल में इज़्ज़त आबरू में बरकतें अता फरमाए। वो कौम मिल्लत की इंसानियत की खिदमत को उन्होंने अपना नज़रिया और धर्म बनाया। अल्लाह तबारक व ताला उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खैरुन नास मन यनफ़उन नास, लोगों में सबसे ज़्यादा यानी मोतमद और सबसे ज़्यादा मोहतम बिशान और सबसे ज़्यादा यानी ऊंचे अखलाक का, ऊंचे किरदार का वो आदमी है जो लोगों के लिए सबसे ज़्यादा नफ़ा बख्श और खैर और भलाई के काम करता है। बुजुर्गों और दोस्तों, जमइयत उलमा का सिंबल, जमइयत उलमा का आप जिस वक़्त यानी झंडा देखें या जमइयत उलमा का सिंबल देखें, उसके अंदर भी यदुल्लाहि अलल जमा, यानी जमइयत उलमा एक जमात का नाम है, एक तंजीम का नाम है। और वो तंजीम सिर्फ अपने आप को तंजीमी तौर पर सामने पेश करने की कायल नहीं, वो तंजीम ऐसी है जो सारी यानी दुखों को, दर्दों को, मसाइल को अपने अंदर लिए हुए है, उनका मदावा पेश करने की सलाहियत और काबिलियत रखती है। और मुस्तकिल तौर पर जैसे हाफिज़ अब्दुल अज़ीम साहब ने कहा कि जमइयत उलमा ने हिंदुस्तान को आज़ादी दिलाने में अहम रोल और किरदार अदा किया, लेकिन जहां मुल्क आज़ाद हुआ उससे लेकर आज तक की तारीख जमइयत उलमा की रोशन तारीख है। वो तारीख है इंसानियत की बुनियाद पर इंसानों की खिदमत की जाए, चाहे आफात समावी हो या अर्जी आफात हो। ऐसे मौके पर कोई जमात, कोई तंजीम, कोई फर्द मैदान अमल में आपको दिखाई देगा, सबसे पहले वो जमइयत उलमा के कारकुनान और जमइयत उलमा आपको दिखाई देगी। और सिर्फ हम वक्ती तौर पर
ان کو ساز و سامان دینے کے قائل نہیں ہیں ہمارے اکابرین، ہمارے تنظیم کے ذمہ داران۔ ہمارے تنظیم کا مقصد اور نصب العین یہ ہے، وہ بعض آباد کاری چاہتے ہیں، چاہے یعنی آفات سماوی ہو عرضی ہو، وقتی طور پر جو ضرورتیں ہو سکتی ہے وہ ہم پہنچانا ہم اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں۔ لیکن کسی کے گھر لٹ پٹ گئے، بہ گئے، کاروبار تلف ہو گئے، جمعیت علماء کا نظریہ مشن آپ تمام حضرات جانتے ہیں، وہ انہیں کھڑے کرنا چاہتی ہے۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں ہماری مائیں گھروں میں رہ کر، پردے کے اندر رہ کر کیسے کام اور حلال روزگار حاصل کرے۔ اس کے لیے طاہر صاحب سوداگر کی معاونت سے جمعیت علماء نے پردے میں رہتے ہوئے حلال روزگار کی شکلیں اور صورتیں کیسے پیدا کی جائے، جمعیت علماء کے خدام نے آپ کے نظروں سے ان مکانات اور ان مکین کو دیکھا جا رہا ہے، آپ اس سے بخوبی واقف ہیں۔ جمعیت علماء کی یہ فکر ہے کہ جہاں پر یعنی ویران ہو گیا اس کو آباد کیسے کیا جائے، اور جہاں پر آبادی ہے اس کو سرسبز و شادابی کس طریقے سے فراہم کی جائے۔ اور ابھی یہ موقع رمضان المبارک کا موقع ہے، رمضان المبارک کا موقع یقیناً بھائی چارے کا موقع ہے، اپنے رب کو منانے اور راضی کرنے کا موقع ہے۔ میں آج کے اس پروگرام کے توسط سے پوری ملت اسلامیہ سے اور خاص کر شہر اورنگ آباد و ضلع اورنگ آباد سے یہ اپیل و گزارش کرتا ہوں کہ بھائیوں، آخری ایام چل رہے ہیں رمضان کے، بڑا حصہ رمضان کا گزر چکا ہے، اور رمضان کا مہینہ اپنے آپ کو رب سے جوڑنے کا مہینہ ہے، اپنی معافی مغفرت اور کو تلاش کرنے کا مہینہ ہے، اپنے آپ کو پاکیزہ اور منزہ بنانے کا مہینہ ہے۔ چند ایام رہ گئے، خدارا سب سے پہلے تو ہم رمضان المبارک کی قدردانی کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی قدردانی کی توفیق مرحبا۔ آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ الہ العالمین، ہم تیرے کمزور بندے ہیں، یا اللہ اپنی رضا والے اعمال کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین، ہم تمام کو تمام انسانیت کے لیے نافع بنا۔ الہ العالمین، جو مالدار ہے اسے غنی بنا، جو غنی ہے اسے سخی بنا، جو سخی ہے اسے فیاض بنا، اور اس کی فیاضی سے تمام امت مسلمہ کے مسائل کو حل فرما۔ الہ العالمین، ہم تمام کو روضہ اقدس کی حاضری مقدر فرما۔ الہ العالمین، جمعیت علماء کے تمام خدام کو، تمام اکابرین اور ذمہ داروں کو الہ العالمین ان کی عمر دراز فرما، ان کے مسائل حل فرما، ان کی مشکلات کو دور فرما۔ یا اللہ، رمضان المبارک جیسا عظیم مہینہ گزر رہا ہے، ہم نے اپنی ناقدری میں اس کو گزار دیا ہے۔ یا اللہ، جو بچہ ہے اس کی قدر کی توفیق عطا فرما، اور ہم تمام کے ان نیک اعمال کو قبول فرما جو یا اللہ تیری رضا کے لیے کیے ہیں۔ تمام گناہوں کو معاف فرما۔ ہم تمام کے جن کے والدین دنیا سے جا چکے ہیں ان کی کروڑ مغفرت فرما۔ جن کے والدین حیات ہیں ان کی خدمت کر کے جنت کمانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ ان کی عمر دراز فرما، ان کی آنکھوں کو اولاد کے ذریعے سے نور عطا فرما، جن کو سرور عطا فرما۔ ہماری دعا کو اپنے فضل سے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں سے قبول و منظور فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔